रहमान अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो गई। तारुफ ये सूरत वो वाहिद सूरत है जिसमें बेहक वक्त इंसानों और जन्नात और दोनों को सरहद के साथ मुखातिब फरमाया गया है। दोनों को अल्लाह ताला की वो बेशुमार नेमतें याद दिलाई गई हैं जो इस कायनात में फैली पड़ी हैं, और बार बार ये फ़िक्रा दोहराया गया है। अब बताओ तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। अपने असलूब और फसाहत और बलाग के एतबार से भी ये एक मुनफरद सूरत है जिसकी तासीर को किसी और ज़बान में तर्जमा करके मुंतकिल नहीं किया जा सकता। इस बारे में ये रिवायत मुख्तलिफ हैं कि सूरत मक्की है या मदनी। आम तौर से कुरान करीम के नुस्खों में इसको मदनी करार दिया गया है, लेकिन अल्लामा कुर्तुबी ने कई रिवायतों की बिना पर ये रुझान ज़ाहिर किया है कि ये मक्की सूरत है। वल्लाहु आलम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और बहुत नहायत रहम करने वाला। वो रहम है, वो रहमान ही है जिसने कुरान की तालीम दी, उसी ने इंसान को पैदा किया, उसी ने उसको पूरी बात वाज़ह करके सिखा दी, और सूरज और चाँद एक हिसाब में जकड़े हुए हैं, और बेलें और दरख्त सब उसके आगे सजदे करते हैं। नीचे आग जा रही है, पता नहीं। वस्समा रफ़ा वदल मीज़ान, आयत नंबर 7 से 18 तक। वस्समा रफ़ाहा वदल मीज़ान अल्ला ततगौ फिल मीज़ान वाक़ीमुल वज़्न बिल क़िस्त वला तुख़्सिरुल मीज़ान वल अर्दा वदअहा लिल अनाम फ़ीहा फ़ाकिहतुन वन नख़्लु ज़ातुल अकमाम वल हब्बु ज़ुल अस्फ़ि वर्रिहान फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। और आसमान को इसी ने बुलंद किया, उसी ने तराजू कायम की कि तुम तोलने में जुल्म ना करो, और इंसाफ के साथ वज़न को ठीक रखो, और तोल में कमी ना करो। और ज़मीन को किसी ने सारी मखलूक़ात के लिए बनाया है, उसी में मेवे और खजूर के घाबों वाले दरख्त भी हैं, और भूसे वाले गल्ला और खुशबूदार फूल भी। ए इंसानों जिन्नात, अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। उसी ने इंसान को ठीकरी की तरह खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा किया, और जिन्नात को आग की लिपट से पैदा किया। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। दोनों मशरिकों और दोनों मगरिबों का परवरदिगार वही है। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। 19 और 29। इसी ने दो समुद्रों को इस तरह चलाया कि दोनों आपस में मिल जाते हैं, फिर भी उनके दरमियान एक आड़ होती है। ये दोनों अपनी हद से बढ़ते नहीं हैं। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। इन दोनों समुद्रों से मोती और मूंगा निकलता है। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। और इसी के कब्ज़े में वो जहाज़ हैं जो समंदर में पहाड़ों की तरह ऊंचे खड़े किए गए हैं। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। इसमें इस ज़मीन में जो भी कोई फ़ना होने वाला है, जो कोई है फ़ना होने वाला है, और सिर्फ तुम्हारे परवरदिगार की जलाल वाली फजलो करम वाली ज़ात बाकी रहेगी। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। आसमानों और ज़मीन में जो भी हैं उसी से अपनी हाजतें मांगते हैं। वो हर रोज़ किसी शान में है। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। ए दो भाई मखलूको, हम अनकरीब तुम्हारे हिसाब के लिए फारिग होने वाले हैं। बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। ए इंसानों जिन्नात के गिरोह, अगर तुम में से बल बूता है, अगर ए इंसानों और जिन्नात के गिरोह, अगर तुम में कोई ये बलबूता है कि आसमानों और ज़मीन की हदूद से पार निकल सको तो पार निकल जाओ। तुम ज़बरदस्त ताकत के बगैर पार नहीं कर सकोगे। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। आयत नंबर 35 से 45 तक कि तुम पर आग का शोला और तांबे के रंग का धुआं छोड़ा जाएगा, फिर तुम अपने बचाव नहीं कर सकोगे। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। गर्ज वो वक्त आएगा जब आसमान फट पड़ेगा और लाल चमड़े की तरह सुर्ख गुलाब बन जाएगा। अब बताओ कि तुम दोनों अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे। फिर उस दिन ना किसी इंसान से उसके गुनाह के बारे में पूछा जाएगा और ना किसी जिन से।
اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ مجرم لوگوں کو ان کی علامتوں سے پہچان لیا جائے گا، پھر انہیں سر کی بالوں اور پاؤں سے پکڑا جائے گا۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ یہ ہے وہ جہنم جسے وہ مجرم لوگ جھٹلاتے تھے، یہ اسی کے اور کھولتے ہوئے پانی کے درمیان چکر لگائیں گے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ اور جو شخص دنیا میں اپنے پروردگار کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا تھا، اس کے لیے 2 باغ ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ دونوں باغ شاخوں سے بھرے ہوئے ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ انہیں 2 باغوں میں 2 چشمے بہہ رہے ہوں گے، انہیں 2 باغوں میں 2 چشمے بہہ رہے ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ ان دونوں میں ہر پھل کے 2 جوڑے ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ وہ جنتی لوگ ایسے فرشتوں پر تکیے لگائے ہوئے ہوں گے جن کے استر دبیز ریشم کے ہوں گے، اور دونوں باغوں کے پھل جھکے پڑ رہے ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ انہی باغوں میں وہ نیچی نگاہ والیاں ہوں گی جنہیں ان جنتیوں سے پہلے نہ کسی انسان نے کبھی چھوا ہوگا اور نہ کسی جن نے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ آیت نمبر 58، کأنہ الیاقوت والمرجان فبأی آلاء ربکما تکذبان۔ وہ ایسی ہی ہوں گی جیسے یاقوت اور مرجان۔ اب بتاؤ کہ تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اچھائی کا بدلہ اچھائی کے سوا اور کیا ہے کہ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اور ان 2 باغوں سے کچھ کم درجے کے 2 باغ اور ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ دونوں سبزے کی کثرت سے سیاہی کی طرف مائل۔ اب بتاؤ کہ تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ انہی میں 2 ابلتے ہوئے چشمے ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ انہی میں میوے اور کھجورے اور انار ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ فیہن خیرات حسان فبأی آلاء ربکما تکذبان۔ حور مقصورات فی الخیام فبأی آلاء ربکما تکذبان۔ انہی میں خوبصورت عورتیں ہوں گی۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ وہ حوریں جنہیں خیموں میں حفاظت سے رکھا گیا ہوگا۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ انہیں ان جنتیوں سے پہلے نہ کسی انسان نے کبھی چھوا ہوگا اور نہ کسی جن نے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ وہ جنتی سبز، رف اور عجیب اور غریب قسم کی خوبصورت فرش پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے۔ اب بتاؤ کہ تم دونوں اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ بڑا بابرکت نام ہے تمہاری پروردگار کا، جو عظمت والا بھی ہے اور کرم والا بھی ہے۔ ان خیموں کے بارے میں صحیح بخاری کی ایک حدیث میں یہ تفصیل آئی ہے کہ موتی سے بنے ہوئے بہت طویل و عریض خیمے ہوں گے۔ زفرف نقش و نگار والے قالین کو کہتے ہیں۔ یہاں یہ واضح رہنا چاہیے کہ جنات کی نعمتوں میں سے جن جن چیزوں کا ذکر کیا گیا، اگرچہ دنیا میں بھی ان کی ہی کے نام یہی ہیں، مگر ان آیات کے مذکور ہے کہ لیکن ان کی حقیقت، ان کا حسن اور ان کی لذت دنیا کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہوگی، کیونکہ صحیح حدیث کے مطابق اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا، اپنے بندوں کے لیے ایسی نعمتیں تیار فرمائی ہیں جو آج تک کسی آنکھ نے نہیں دیکھی ہوگی، نہ کسی کان نے سنی ہوگی، اور نہ کسی کے دل پر ان کا خیال گزرا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسے بہرور فرمائے۔ صدق اللہ العظیم۔ تکمیل کو پہنچی ہے سورۃ الرحمن۔ الحمدللہ۔